अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे नॉयलर के बारे में। नॉयलर अ, नॉयलर का बर्ड जो है, ये मुर्गियाँ नॉयलर क्या हुआ करती हैं, इनका वज़न करने का दौरानिया कितना है, ज़्यादा से ज़्यादा ये कितना वज़न करती हैं। अगर इसे हम कमर्शियल फार्मिंग के तौर पे इसकी परवरिश करें तो मार्केट में सेल करते वक्त हमें इसमें क्या नफ़ा नुकसान हुआ करता है, इस वीडियो में मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको ये बताने की। तो नॉयलर के बारे में पहले आपको बताऊं कि नॉयलर गोल्डन मिस्री की तरह इसके बज़ाहिर कलर हुआ करते हैं। ये मिक्स कलर में हुआ करता है, जैसे गोल्डन मिस्री के मिक्स कलर हैं। हमारे यहाँ जो पाकिस्तान में गोल्डन मिस्री गोश्त के पर्पज़ के लिए और अंडे के पर्पज़ के लिए पाली जाती है। गोश्त के लिए पाले जाने वाले परिंदों का दौरानिया 3 माह है, और जो अंडे के लिए हम करते हैं वो करीब 5 माह के बाद बलूगत को पहुंच जाती है, मुर्गी और अंडा शुरू कर देती है। नॉयलर भी इसी तरह है, नॉयलर के कलर भी इसी तरह हैं। नॉयलर 2017 में जब यहाँ पे इस्लामाबाद की मार्केट के अंदर ये बड़ी कंपनी ने मुतारिफ़ करवाया, तो पहले साल में बड़े फार्मर्स ने इसको बड़ी तादाद में डाला। 10,000 20,000 के इसके फ्लॉक डले, और ये कलर्स में बिल्कुल वैसा ही है जैसा गोल्डन मिस्री बर्ड होता है। यहाँ तस्वीर में आप देख पाएंगे नॉयलर को। तो पालने के बाद इसके जब फार्मर ने इसको तैयार कर लिया, तो एक तो उन्होंने जिस पर्पस के लिए चूज़ा डाला था वो था उनका गोश्त का हदफ पूरा करना इससे, और वो ऐसा ही हुआ। गोल्डन मिस्री जो 90 से 100 दिन के दरमियान में 1.25 किलो की एवरेज करता है, ये 65 से 70 दिन के दरमियान ही अपनी एवरेज को पूरा कर लेता है। यानी 1 किलो 300 ग्राम से भी ज़्यादा का वज़न ये 65 से 70 दिन के दरमियान में देता है, हाई प्रोटीन डाइट से, जो हम ब्रायलर को दिया करते हैं उस डाइट से। और नॉयलर चूज़ा अगर अंडे की पर्पज़ से हम रखें तो इसकी प्रोडक्शन गोल्डन से कम है। कोई 55 से 60% ये इसकी प्रोडक्शन एवरेज आती है। और अंडे का वज़न इसका 65 ग्राम है। अंडे का वज़न इसका बेहतर है, बड़ा है। अंडे का वज़न, चूज़े का वज़न भी ज़्यादा होता है गोल्डन मिस्री से। अगर आपको इसका चूज़ा चाहिए हो, पिंडी इस्लामाबाद में ये हाइबर्ड के नाम से जाना जाता है। आप हाइबर्ड बोलोगे तो ये आपको नॉयलर का चूज़ा दे देंगे। तो फार्मर ने इसे वक्त बचाने के लिए, अपनी फ़ीड के अखराजात कम करने के लिए, और दीगर अखराजात भी कम हो रहे थे, जितना वक्त बच गया ये तैयार किया। लेकिन जब मार्केट में इसको लाया गया तो यहाँ के मार्केट वाले जो बड़े शेड से माल उठाते हैं, उन्होंने इसका नाम रख दिया रंगदार ब्रायलर। उनका ये नाम रखने की वजह क्या थी? मैंने बहुत तहकीक की इस पे, आखिर किस वजह से उन्होंने इसको रंगदार ब्रायलर का नाम दिया। तो पहली चीज़ जो समझ में आई वो था इसका वज़न तेज़ी से करना। गोल्डन मिस्री इतनी वक्त में ये वज़न कर नहीं सकती। ये बर्ड जो है ये कर रहा था इतनी देर के अंदर वज़न। एक ये वजह बनी, रंगदार ब्रायलर इसका नाम रख दिया। दूसरी, इसकी टांग मोटी है। जैसे गोल्डन मिस्री की टांग जो है वो देसी मुर्गी की तरह बारीक है, इसकी टांग, इसका पंजा बड़ा फैला हुआ और मोटा है, जैसे ब्रायलर के ब्रीडर का हुआ करता है। और तीसरी बड़ी वजह, इसका गोश्त का कलर भी ब्रायलर के गोश्त के कलर से मिलता जुलता है। चौथी बड़ी वजह, रंगदार ब्रायलर का नाम मंडी वालों को देने की, ब्रायलर की तरह ब्रायलर का रेस्पिरेटरी ट्रैक निस्बतन गोल्डन मिस्री से छोटा रह जाता है। इसी तरह इस बर्ड में देखा गया कि वज़न तो इसने तेज़ी से किया, लेकिन सांस लेने का निज़ाम है इसका जो, उसमें बीमारियां ज़्यादा पाई गई। घुटने की वजह से आईबी, सीआरडी और सीसीआरडी का शेड्स पे बहुत सामना रहा, क्योंकि जो बड़ा फार्मर होता है 20-30 हज़ार वाला, वो एक चीज़ को नोटिस करके चल रहा होता है जो छोटा फार्मर नहीं करता। तो पहले साल ही इसकी सेल के अंदर मंडी वालों ने जो है इसका रंगदार ब्रायलर रखा नाम, और इसकी सेल में ये मसाइल खड़े हुए। दूसरा साल यानी 2018 में इसकी बड़े सतह पे फार्मिंग बंद हो गई, और 2019 में ये बिल्कुल नीचे वाले लोगों में चला गया। कुछ लोगों ने जो
گاؤں دیہات یا چھوٹے شہروں میں ہیں، انہوں نے چھوٹے فارمر کو اس کا ٹارگٹ کرنا شروع کیا اور ان کو یہ ڈلوانا شروع کیا۔ فارمر کو یہ بھی نہیں پتہ کہ نوائلر اور برائلر اس میں فرق کیا ہے، کیونکہ جب آپ جانتے ہی نہیں تو آپ کو کوئی برائلر نوائلر کر کے پکڑا دے یا نوائلر کو برائلر کر کے پکڑا دے تو آپ کو کیا پتہ لگے گا۔ یہی وجہ تھی اس ٹاپک کو آج ڈسکس کرنے کی۔ دوبارہ میں ریپیٹ کروں گا کہ برائلر جو ہے وہ 2 کلو 200 گرام قریب 35 سے 40 دن میں اپنا وزن کر لیتا ہے کنٹرول شیڈ میں۔ اس کا ایف سی آر بہتر ہوتا ہے، وزن زیادہ اچھا کر لیتا ہے کم فیڈ کھا کے۔ اوپن شیڈ میں تھوڑا یہ لیٹ ویٹ کرتا ہے۔ نوائلر اپنا 2 کلو وزن برائلر نے پورا کیا 40 دن میں، نوائلر اپنا 2 کلو وزن پورا کرتا ہے قریب 90 دن میں۔ 90 سے 100 دن کے درمیان میں یہ اپنا ایوریج ویٹ 2 کلو کر لیتا ہے۔ اب ایک طبقہ یہ کہتا ہے کہ کیونکہ یہ لیٹ وزن کرتا ہے اس لیے، اور اس کے کلر بھی گولڈن مصری سے ملتے جلتے ہیں، تو اس وجہ سے یہ دیسی بریڈ ہی ہے۔ اور بعض لوگ یہ فارمر کو چھوٹے کو جھانسا دے کے اس کا چوزا 70 روپے 80 روپے اور 100 روپے میں دے رہے ہیں۔ اس چیز کی بھی آپ کو میں واضح کرتا چلوں، کیونکہ کرونا کی وجہ سے بریڈر بہت زیادہ سیل ہو گیا تھا، ابھی ریٹ بہت ہائی ہے۔ تو نوائلر کا ریٹ ابھی 38 روپے چل رہا ہے، ہیریٹیج کا ریٹ بھی 38 روپے ہی چل رہا ہے۔ اس کا کبھی بھی ریٹ 40 45 50 نہیں ہوا، بلکہ پچھلے سال تو یہ 24 روپے میں فروخت ہوتا رہا ہے۔ بڑے کمرشل فارمر جو ہیں ان کے لیے یہ، جنہوں نے تو ڈال لیا ان کو تو پتہ ہے، جو بھی نئی فارمنگ کرنے جا رہے ہیں ان کے لیے یہ میسیج ہے کہ آپ نوائلر کو نہ ڈالیے گا۔ سیل میں آپ کو اس کا ریٹ ابھی آج کل گولڈن مصری کا قریب شیڈ کا ریٹ جو چل رہا ہے وہ 410 روپے پر کے جی ہے۔ نوائلر کا ریٹ اگر آپ کے پاس تیار ہوا تو کوئی بھی آپ کو 160 یا 70 روپے ریٹ نہیں لگائے گا پر کے جی، میں شیڈ کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ اس کی سیل میں مسئلہ آتا ہے۔ اور جو منڈی والے اٹھانے والے ہیں وہ آپ کا برڈ کھڑا دیکھ کے آپ کو بتا دیتے ہیں کہ یہ بریڈ کون سی ہے، لیکن جو آپ کو چوزا سیل کرے گا وہ آپ سے پیسے لے کے سائٹ پہ ہوگا۔ اور خوراک بھی، یہ کھانے کی سپیڈ اس کی زیادہ ہے، گولڈن مصری کی نسبت یہ زیادہ فیڈ، اس کا فیڈ انٹیک زیادہ ہے اور بیماریاں بھی زیادہ ہیں۔ تو میں آپ کو یہ اس کی بارے میں معلومات دینے کے ساتھ ساتھ بارہا بار یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ اس سے بچیے گا، اسے نہ ڈالیے گا۔ نوائلر کا پاکستان میں فی الحال ابھی کوئی فیوچر نہیں ہے، آنے والے وقت میں یہ ڈیولپ ہو جائے تو کوئی پتہ نہیں۔ اور یہ کوئی نئی بریڈ نہیں ہے، نہ ہی کوئی کمپنی اسے بھی 2021 میں انٹروڈیوس کروانے جا رہی ہے۔ یاد رہے 2017 میں اس کا بہت پیک کا دورانیہ گزر چکا ہے۔ ابھی یہ برڈز ہم نے خود پالے، خود بڑے کیے، بڑے کر کے یہ خود پریکٹیکلی آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں، جو منڈی کے اندر مسائل اس کے کھڑے ہوئے وہ آپ لوگوں کو میں نے بتائے۔ لیکن آخر میں پھر میں وہی گزارش کروں گا، کمرشل فارمنگ میں نہ یہ انڈے کے لیے فائدہ مند ہے اور نہ ہی گوشت کے لیے۔ ہاں، اس کی سیل کا مسئلہ حل ہو، سیل اس کی گولڈن مصری کے ہی ریٹ پر ہو تو پھر یہ فائدہ مند ہے۔ انڈے کا ریٹ اس وجہ سے نہیں ہے کیونکہ پروڈکشن نہیں ہے اس کی اتنی، تو اگر اس کا انڈے کا ریٹ گولڈن مصری والا لگ بھی جائے تو فیڈ کے کھانے کی مقدار تو اتنی ہی ہے جتنی گولڈن مصری کھاتی ہے، لہٰذا پروڈکشن کم ہونے کی وجہ سے انڈے میں سے بھی کچھ بچت نہیں آئے گی۔ تو یہ تھا فرق نوائلر کا اور گولڈن مصری کا اور برائلر کا۔ میں نے تینوں پرندے آپ کے ساتھ واضح کر دیے، کیونکہ یہ رنگ دار ہے نوائلر گولڈن مصری کی طرح، تو لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم اسے جلدی پال کے اور گولڈن مصری کے ریٹ پہ مکس بریڈ جو یہاں پہ ہم اسے سیل کر لیں گے، تو ایسا نہیں ہوگا۔